वालेकुम। आज मैं आपको एमएस वर्ड के अंदर या कंप्यूटर के अंदर जब भी किसी प्रोग्राम में, किसी सॉफ्टवेयर में, कहीं पे भी अगर आपने उर्दू लिखना है तो ये उर्दू कैसे लिखते हैं इसके बारे में एक मुख्तसर सा आपको लेक्चर में रिकॉर्ड करने लगा हूँ। तो उर्दू लिखने के लिए पाक उर्दू इंस्टॉलर के नाम से एक सॉफ्टवेयर है जो आपको गूगल से फ्री में मिल जाते हैं। आप इसको डाउनलोड करने के बाद आप अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करेंगे तो इसके बाद आप एमएस ऑफिस हो, एमएस एक्सेल हो या कोई भी प्रोग्राम हो, फेसबुक हो, गूगल हो, कहीं पे भी आप इंतहाई आसानी के साथ उर्दू लिख सकते हैं। तो इससे पहले अभी ये जो मैं आपको पाक उर्दू इंस्टॉलर जिस सॉफ्टवेयर के बारे में बता रहा हूँ, इससे पहले उर्दू लिखने के लिए इन पेज उर्दू के नाम से एक सॉफ्टवेयर होता था, अलग सा एप्लीकेशन, और इसके अंदर उर्दू की नोटिंग, ड्राफ्टिंग, लेटर वगैरह और मुख्तलिफ़ किस्म के डिज़ाइन वगैरह बनाए जाते थे। लेकिन चूँकि ये उर्दू इन पेज इस्तेमाल करने में थोड़ा सा पेचीदा था और इसके अलावा इसके अंदर बहुत सी खामियाँ थी। फ़र्ज़ करें, एक तो ये कि एक अलग सा एप्लीकेशन होते थे, यहाँ पे हम कोई चीज़ टॉपिक टाइप करने के बाद उसको दाएं बाएं लेके जाना, कॉपी पेस्ट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता था। इसके अलावा इन पेज के अंदर जब भी हम उर्दू लिखते थे तो बाज़ औक़ात बहुत सारी अगर कोई लेंथी मज़मून हो तो बीच में अगर कुछ मिस्टेक हो जाए तो अगर हम अंडो करना चाहें तो सिर्फ़ एक दफ़ा ही अंडो होता था, यानी अंडो का ऑप्शन सिर्फ़ एक बार होता था। तो बाज़ औक़ात आपसे 3-4 गलतियाँ हो जाएँ तो उस वक़्त फिर ये ऑनली सिंगल अंडो ऑप्शन आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते थे और असर नो बाकी चीज़ें शुरू से करना पड़ता था। इस वजह से आपकी सारी एफर्ट और जो आप काम कर रहे थे, आपकी एनर्जी ज़ाया हो जाते थे। तो इसलिए फिर उर्दू में एमएस वर्ड के अंदर, एक्सेल के अंदर या कंप्यूटर के किसी भी मज़मून के अंदर उर्दू लिखने के लिए एक ऐसी सॉफ्टवेयर की, एक ऐसी एप्लीकेशन की ज़रूरत महसूस हुई जो बड़ी आसानी के साथ काम कर सके। तो अब इसके लिए पाक उर्दू इंस्टॉलर के नाम से अब जो आईटी प्रोफेशनल्स हैं, हमारे जो एक्सपर्ट हैं, उन्होंने बनाया है। ये आपको 7-8 MB का एक छोटा सा वो होता है सॉफ्टवेयर, वो आपको गूगल से फ्री में डाउनलोड हो जाता है। और इसके बाद जब आप उसको डाउनलोड करके आप इंस्टॉल करेंगे अपने कंप्यूटर के अंदर, आप जब चाहें, जहाँ चाहें, जैसे लिखना चाहें आप उर्दू लिख सकते हैं इन पेज के बगैर। तो ये उर्दू में मुख्तलिफ़ किस्म के जो फ़ॉन्ट होते हैं, बेहतरीन अंदाज में डिज़ाइनिंग करने के लिए आप इसको बड़ी खूबसूरत अंदाज में मुख्तलिफ़ जगहों पे इससे मुख्तलिफ़ काम लेने के लिए आपको ये पाक उर्दू इंस्टॉलर इसके अंदर ढेर सारे ऑप्शन के साथ मौजूद हैं। इसके अलावा एमएस वर्ड के अंदर हो या किसी भी हों, इसके मुख्तलिफ़ जो उर्दू के जो फ़ॉन्ट्स हैं, नस्तलिक है, नसख है, आसार हैं, ये इस तरह की चीज़ें भी आप इसके अंदर डाउनलोड करके आप अपने डिज़ाइन वगैरह करना चाहें, ग्राफिक्स के लिए यूज़ करना चाहें तो आप इंतहाई अट्रैक्टिव, मतलब आप मुख्तलिफ़ किस्म की ग्राफिक्स वगैरह इससे बना सकते हैं। अभी यहाँ पे मैं आपको कहाँ से आपने ये पाक उर्दू इंस्टॉलर डाउनलोड करना है उसका मैं आपको लिंक दे रहा हूँ। ये आप यहाँ से आप इस लिंक के ज़रिए आप फ़ॉन्ट भी मतलब वो कर सकते हैं, या फिर आप जाकर गूगल पे फ्री डाउनलोड पाक उर्दू इंस्टॉलर लिखेंगे तो ख़ुद ब खुद नीचे उसका मेन वेबसाइट आ जाएगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऑल वर्जन एमएस ऑफिस में, यानी एमएस ऑफिस के जितने भी जो प्रोग्राम्स हैं, एमएस ऑफिस से हट के भी जो अगर गूगल में, फेसबुक में, इंटरनेट में या किसी दूसरी जगह भी अगर आपने उर्दू लिखना हो तो इसके लिए सबसे पहले आप यहाँ से ये जो आपको www.mohammadbilal, यानी ये जो टेक्नीशियन, ये जो आईटी एक्सपर्ट जिसने ये बनाया है, इसका नाम मोहम्मद बिलाल है, तो उसकी एक वेबसाइट है mbilalm.com। यहाँ से फिर आप जाके पाक उर्दू इंस्टॉलर को डाउनलोड करके अपनी पीसी में आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। आप फिर जैसे ही आप इसको इंस्टॉल हो जाएं, पीसी को एक दफ़ा आपने रिस्टार्ट करना है। अब रिस्टार्ट करने के बाद आप इसके टास्क बार में आएंगे, यानी लैंग्वेज टूल बार में यहाँ पे, तो फिर आप इस तरह की ये जो देखें, अभी चूँकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है तो यहाँ पे ENG इंग्लिश का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, ठीक है ना। ENG से मुराद अभी मेरा कंप्यूटर इंग्लिश मोड में है। अगर यहाँ पे कोई चीज़ मैं लिखना चाहूँ तो चूँकि मेरा कंप्यूटर इंग्लिश टाइपिंग मोड में है, लिहाजा अगर मैंने उसको पाक उर्दू इंस्टॉलर को इंस्टॉल करने के बाद उर्दू मोड में ले आना है, उर्दू टाइपिंग मोड में ले आना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये देखें आपको लैंग्वेज प्रेफरेंस, इसमें एक उर्दू आ रहा है,
اوپر انگلش آ رہا ہے. اب یہاں پہ آپ اردو پہ کلک کریں گے تو یہاں دیکھیں آ رہے اردو، یعنی اردو کا سگنل آ رہے ہیں. اب آپ کو پتہ چل رہا ہے آپ کی کمپیوٹر اردو ٹائپنگ کے موڈ میں ہے، اب آپ اردو لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے آپ نے انسٹال کرنا ہے. انسٹال کرنے کے بعد آپ نے اپنے کمپیوٹر کو پی سی کو ریسٹارٹ کرنا ہے. ریسٹارٹ کرنے کے بعد آپ یہاں پہ اردو لکھنا چاہیں تو پہلے آپ نے اپنے کمپیوٹر کی ٹائپنگ موڈ کو انگلش سے اردو میں چینج کرنا ہے. چینج کرنے کے لیے آپ یہاں پہ کلک کریں گے. انگلش میں رکھنا چاہیں آپ انگلش کر دیں، اگر آپ نے اردو میں لکھنا ہے تو آپ اردو پہ کلک کریں، تو یہ آپ کی ٹائپنگ موڈ آسانی سے چینج ہو جائے گی. ٹھیک ہے، تو اس کے علاوہ جب آپ کی بورڈ پہ لکھنے کے لیے آئیں گے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا. فرض کریں یہ جو جتنی الفابیٹ یہاں پہ کی بورڈ میں دیا ہوا ہے، اے سے الف آئے گا، ایف سے فے آئے گا، جی سے گاپ آئے گی، ایچ سے، یعنی یہ تھوڑی سی پریکٹس سے پھر یعنی جو انگلش جو لیٹرس ہے اس سے جس طرح کی وائسز یا مطلب نکلتے ہیں، فرض کریں کیو سے قاف، ٹی سے تے، وائی سے یہ، اور اس کے علاوہ ان کو شفٹ فرض کریں ٹی سے تے بھی آئے گا، ٹی سے ٹے بھی آئے گا. شفٹ دبا کے آپ ٹی دبائیں گے ٹے آئے گا، ویسے اگر آپ ٹی دبائیں گے تے آئے گا. اسی طرح آر سے سمپل آر کے ساتھ اسمال لیٹر کے ساتھ آر آئے گا، لیکن اگر آپ شفٹ دبا کے کریں گے تو رے آئے گا. اس طرح یہ تھوڑی سی مشقت کے ساتھ پریکٹس کرنے سے یہ ساری چیزیں بڑی آسانی کے ساتھ آپ لکھ سکتے ہیں. یہ کیسے لکھنا ہے، یہ ساری چیزیں ٹائپنگ کی بیس پہ ہیں. تو باقی یہ جو ٹائٹل انگلش کو جو ٹائپنگ موڈ ہے اردو یا انگلش میں کیسے چینج کرنا ہے، یہ میں آپ کو پہلے دکھا چکا ہوں. یہاں پہ یہ جو چیز آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ والی ایریا ہے، یہاں سے آپ نے اردو کرنا ہے، انگلش کرنا ہے. وہ کرنے کے بعد آپ یہاں سے آرام کے ساتھ لکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور چیز، کہیں پہ بھی جب آپ اردو لکھتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے اردو ہمیشہ دائیں سے بائیں لکھی جاتی ہے، لہٰذا اس کا سمت اور ڈائریکشن چینج کرنا بہت ضروری ہوتی ہے. اگر ایم ایس ورڈ کے اندر اگر آپ نے کوئی مضمون لکھنا ہے، اپلیکیشن لکھنا ہے یا کوئی چیز لکھنا ہے، تو اگر آپ اس کی ڈائریکشن کو چینج کرنا چاہیں تو رائٹ سائڈ والے، چونکہ یہ دائیں سے بائیں لکھی جاتی ہے، لہٰذا دائیں طرف والی کنٹرول اور شفٹ کو آپ ایک ساتھ پریس کریں گے تو آٹومیٹیکلی اس کی ڈائریکشنز دائیں سے بائیں ہو جائیں گے. اس کا میں ایک آپ کو شارٹ کٹ بتا رہا ہوں، یعنی رائٹ سائڈ والے کنٹرول اور آپ وہ کریں گے تو پھر اس کا وہ چینج ہو جائے گی. اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ ایک میں آپ کو شارٹ کٹ بتا رہا ہوں، یہ جو ابھی میں نے آپ کو پہلے دکھایا، اس کی جو ٹائپنگ موڈ چینج کرنے کے لیے آپ آلٹ اور شفٹ کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. اگر فرض کریں آپ کا ٹائپنگ موڈ اگر اردو میں ہے، اب میں آلٹ اور شفٹ دباتا ہوں، یہ دیکھیں آٹومیٹیکلی شارٹ کٹ کے ذریعے انگلش موڈ میں چلا گیا. آپ یہاں پہ چیک کر سکتے ہیں. اب اس کو اگر میں نے اردو میں کرنا ہے، دوبارہ میں آلٹ اور شفٹ دباتا ہوں اردو میں گیا. آلٹ اور شفٹ دبانے سے انگلش میں، آلٹ اور شفٹ دبانے سے اس کی ٹائپنگ موڈ بھی چینج ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ جب آپ نے اردو میں لکھنا ہو، خاص کر ایم ایس ورڈ کے اندر جب بھی آپ نے اردو میں کوئی کام کرنا ہو، سب سے پہلے کنٹرول ڈی کر کے آپ اس کا فونٹ نکال لیں. فونٹ نکالنے کے بعد جس طرح لیٹن ٹیکسٹ ہے، انگلش کا جو فونٹ، اس کا سٹائل، اس کا سائز آپ سیٹنگ کرتے ہیں، فرض کریے ایریل پہ 12 سائز پہ رکھتے ہیں. اسی طرح اس کے نیچے کمپلیکس اسکرپٹ یعنی اردو وغیرہ لکھنا ہو تو اس کا آ جائے گی. تو اس میں بھی آپ نے یہاں سے اس کے جو فونٹ سائز کو آپ نے چینج کرنا ہے، نستعلیق رکھنا ہے، آثار رکھنا ہے، نسخ رکھنا ہے، جو بھی رکھنا ہے. اس کے بعد اس کے سائز کو بھی کم سے کم 16، 17 یا 18 پہ آپ رکھ لیں. اس کے بعد آپ اس کو بائی ڈیفالٹ کرنے کے بعد اوکے کر دیں. تو یہ آپ کا سیٹنگ، جب آپ اردو لکھنا چاہیں، جب انگلش لکھنا چاہیں، ہمیشہ اسی سٹائل، اسی سائز میں اردو اور انگلش ہمیشہ کے لیے سیٹنگ ہو جائے گی. تو آج کی اس مختصر سی ویڈیو میں پاک اردو انسٹالر کے ذریعے آپ انتہائی آسانی کے ساتھ کمپیوٹر کے اندر کسی بھی پروگرام میں، ایم ایس ورڈ کے اندر کہیں پہ بھی اگر آپ جب چاہیں جس طرح کی آپ اردو لکھنا چاہیں، اس کے حوالے سے چھوٹا سا لیکچر تھا. امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے. اگر کوئی کوشچنس آپ کو ہیں تو آپ لازماً آپ کمنٹس کر سکتے ہیں. تھینک یو.